डियर व्यूवर्स, वेलकम बैक ऑन माय चैनल। डियर व्यूवर्स, जैसा कि आपके इल्म में है, इंसानों ने साइंसी मुरवजा मुस्तनद कवानीन पर रिसर्च करके तमाम शोबा है ज़िंदगी में बेपनाह तरक्की हासिल की। चाहे वो स्पेस साइंस हो, रॉकेट टेक्नोलॉजी हो, वॉर हेड ले जाने के लिए हो, या फिर एटॉमिक एनर्जी से मुतालिक एग्रीकल्चर, मेडिसिन या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, आईटी के मैदान में बेशुमार तरक्की हासिल की है। तो व्यूवर्स, आज हम सोशल मीडिया को डिस्कस करने जा रहे हैं और आपके सामने इसका फाइनेंशियल रूप सामने रखने जा रहे हैं कि इसका दुनिया की इकोनॉमी में क्या किरदार है और डिजिटल मार्केटिंग की बदौलत दुनिया में कितना सरमाया जनरेट हो रहा है। कितनी कंपनियां जो कि कोरोना के दिनों में खासी तरक्की हासिल करने के बाद खरबों डॉलर कमा चुकी हैं। तो व्यूवर्स, आज हम इन तमाम सोशल मीडिया यानी कि टम्बलर, ट्विटर, पिंटरेस्ट, टेलीग्राम के साथ साथ अगर आप स्नैक, टिकटॉक और फेसबुक को ले लें, तो इन तमाम प्लेटफॉर्म पर खरबों डॉलर कमाए गए। इनमें से आज हम यूट्यूब को लेते हैं। यूट्यूब की इकोनॉमी में क्या हैसियत है और इसके वर्ल्ड फोरम पर दुनिया में इसका कितना सरमाया जनरेट होता है और किसी भी क्रिएटर को ये कितना यानी कि रेवेन्यू से हिस्सा फ्राहम करती है। तो व्यूवर्स, आज हम इस आर्टिकल को थोड़ा रीड करके आपके सामने रख। वीवर्स, कोरोना के अरूज पर होने की वजह से बहुत सी कंपनियां दिवालिया हो गई थीं। बहुत सी कंपनियां फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से अपना वजूद बरकरार न रख सकें। तो इन दिनों में जो डिजिटल मार्केटिंग थी, सोशल मीडिया का अरूज था और इन्हीं दिनों में सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया ने तरक्की की। चूँकि आज हमारा जो एजेंडा है सोशल मीडिया, बिलखुसूस यूट्यूब का फाइनेंशियल किरदार और इकोनॉमी में हिस्सा। तो आज इस जो रिपोर्ट है इसको हम आपके सामने जो है ना रखते हैं ताकि आपको कंप्लीट तौर पर बताया जा सके। नीज इसके लिए क्या चीज़ें दरकार हैं जो आप अपना यूट्यूब चैनल एज ए क्रिएटर रन करते हुए आप पार्टनर प्रोग्राम में एल होकर अपनी। Remember the last time you are operated any of your social media account just a few seconds ago. Right, global social media status signify drastic changing and preparation of social media just users 20,000 in 21 compared to 20,000 18-19, all due to ongoing pandemic. And take to YouTube example stands and a second most used of social media platform after Facebook. Publicly available data says that YouTube potential advertising reach $20.291 billion. Not to mention, it has managed to generate $19.7 billion in revenue 2020,000, which is a 30.4% increase annually. तो वीवर्स, आपके सामने ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी जो इंग्लिश में मैंने आपके सामने रीड की, जहाँ पर कोरोना के दिनों में बहुत सारी चीज़ों ने यानी कि तनज़ली की, अपने साख को खोया। वहीं पर फेसबुक आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला प्लेटफॉर्म है। इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बाद जो सेकंड नंबर है वो है यूट्यूब का। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो यूट्यूब की पोटेंशियल एडवर्टाइजिंग रीच थी वो $2.291 बिलियन थी। तो वीवर्स, इसके बाद यानी कि मैनेज किया गया, इसकी जनरेटेड इसकी इनकम थी हो गई 2020 में, वो थी $19.7 बिलियन, यानी कि $2.291 बिलियन से बढ़कर 2020 में ये कोरोना की वजह से और आने वाले उतार चढ़ाव और डिजिटल मार्केटिंग की तरक्की की बदौलत $19.7 बिलियन तक इसका रेवेन्यू हो गया था। ये व्यूअर से रेवेन्यू जो होता है ये एडवर्टाइजिंग की बदौलत होता है और एडवर्टाइजिंग के मैनेज की वजह से ये रेवेन्यू बढ़ा। इसके बाद इसकी जो तरक्की की शरह है विच इज़ ए 30.4% इंक्रीज एनुअली। तो सालाना इसकी 30 पॉइंट यानी $30.4 बिलियन इसकी जो रेवेन्यू में इजाफा हो रहा है। मीन्स कि अगर 19.7 बिलियन डॉलर था तो $30.4 बिलियन इसको प्लस करके ये यानी कि नेक्स्ट ईयर 21 में इसकी ग्रोथ है। और इसी तरीके से
30 यानी कि اشاریہ 4% سالانہ کے حساب سے یہ بلین ڈالر کے حساب سے یہ ترقی کر رہا ہے۔ تو آگے اگر ہم اس یوٹیوب کو لے کر اس کی ٹرم اینڈ کنڈیشن کو لیتے ہیں، پارٹنر پروگرام یعنی کہ آپ ایڈسن اکاؤنٹ کے ساتھ منسلک ہونے کے بعد کیسے پیسے جنریٹ کرتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کا جو کنٹینٹ ہے یوزر فرینڈلی ہونا چاہیے، کہ آپ کی ویورشپ کیا دیکھنا چاہتی ہے، نہ کہ آپ کیا دکھانا چاہتے ہیں۔ ویورز اس کے علاوہ آپ کی جو خوبصورتی ہے، انداز تکلم ہے، ڈیفائننگ ہے، آپ اس کے ساتھ گرافک کیا دکھا رہے ہیں، نیز آپ کا کوالٹی کنٹینٹ ہونا چاہیے۔ ویورز آپ کے سامنے سب سے پہلی جو اس کی ٹرم ہے وہ آپ نے یہ پوری کرنی ہے، شرط اس کی بلڈ اے چینل ود 1000 سبسکرائبر۔ اگر آپ جب 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو 4000 پبلک لیگلی ایکسیپٹیبل واچ آر چاہیے ہوتا ہے، وہ بھی آپ کے پریویس 12 منتھ یعنی کہ 1 سال میں۔ اس کے بعد ہے جی تھرڈ، آپ کی جو کمپلیٹ ہونی چاہیے پالیسیز، رولز، ریگولیشن، گائیڈ لائنس کی جو خلاف ورزی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ وہ کیسے ہوتی ہے وہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو یعنی کہ بتاتا چلوں گا۔ مونیٹائزیشن کے لیے پھر آپ کو اپلائی کرنا ہوگا، جبکہ آپ کا پہلے ایڈسن اکاؤنٹ نہ ہو۔ اس کے لیے آپ نے ریڈی کرنے کے بعد اپلائی کرنا ہے، اور اس کا دوسرا جو نیکسٹ پہلو یہ ہے کہ آپ نے ایک بات آپ کو لازمی طور پر یہاں پر بتانا لازمی سمجھوں گا کہ آپ نے ایڈسن اکاؤنٹ قبل از وقت بالکل نہیں کریٹ کرنا جب تک آپ کے کسی اپلیکیشن، ویب سائٹ یا پھر یوٹیوب چینل کے علاوہ بلاگ پر متعلقہ جو مطلوبہ شرائط ہیں وہ پوری نہ ہوں۔ تو ویورز آج آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا چلوں کہ دنیا میں یعنی کہ 32 خرب ڈالر جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، اس میں جو یعنی کہ ہماری پاکستان کی یہ جو اپنا ریشو ہے یا اس کی مارکیٹ کے حصہ ہے وہ تیسرا حصہ ہے۔ پاکستان دنیا کی تیسری بڑی ڈیجیٹل مارکیٹ ہے جہاں پر سروسز پرووائڈ کرنے والے لوگ اور یوزر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز آپ یہ بھی دیکھیں کہ ان میں ہماری جو پاکستان کی اکانومی ہے وہ یعنی کہ فارن ریزرو جو ہمارے بڑھانے میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا بہت اہم کردار ہے۔ تو فرسٹ یور چینل شوڈ ہیو اے 1000 سبسکرائبر، سیکنڈ شوڈ ہیو واچ ٹائم آف 4000 واچ آر ان دا previous past in 12 month. Third, your channel need to complete with the all policies and guidelines of YouTube. And fourth, need to step up to AdSense account. Viewers آپ کو ایک بات اور بھی بتاتا چلوں، یہاں پر آپ کے چینل پر جب بھی آپ اپلائی کریں گے تو 2 اسٹیپ ویریفیکیشن، اکاؤنٹ ایتھینٹیکیشن اور سیکیورٹی کے لیے لازمی ہے، آپ نے اس کو انیبل کرنا ہے اور اس میں سیٹنگ کر کے رکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ کا کوئی کاپی رائٹ کلیم اور ری یوز کنٹینٹ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تمام پالیسیز تھیں، وہ آپ کو بتا چکا ہوں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی آپ کے یوٹیوب ایڈورٹائزنگ کے تھرو آپ کو پارٹنر پروگرام کے تحت پیسہ دیا جاتا ہے وہ دیا جاتا ہے، میں آپ کو وہ بھی ریڈ کر کے بتا دیتا ہوں۔ یوٹیوب مونیٹائز ویڈیوز تھرو دا اسپیسیفک ٹولز سچ ایز اے ڈسپلے، پری رول اینڈ ادر دا ایڈورٹائزنگ ٹولز۔ ایڈورٹائزنگ کنسیڈر کلک اینڈ impression for the payment, division of money between content creator and YouTube acquires in the 55/45 یعنی 55/45 ریشو۔ جو اس کا ایک بات آپ کو سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ آپ کے یوٹیوب چینل کی بدولت ریونیو جو ایڈورٹائز کی مد میں حاصل ہوتا ہے تو وہاں سے آپ کی 55% جو ہے انکم جتنے لاکھوں روپے بنتی ہے، شاید اگر یہ یوٹیوب نہ کاٹے تو آپ 5 لاکھ منتھلی کمانے والا یوٹیوبر 10 لاکھ 11 سے 12 لاکھ کما پائے گا۔ تو ویورز جیسا بھی ہے پھر بھی یوٹیوب یعنی کہ ہماری اکانومی میں بہت اچھا کردار ادا کر رہا ہے، کیونکہ 55% یوٹیوب پارٹنر پروگرام کے تحت اپنی سروسز اور تھرڈ پارٹی ایکسیس کی وجہ سے اپنے پاس رکھتا ہے، اور 45% کریٹر یعنی یوٹیوب چینل کے آنر کو دیا جاتا ہے۔ اسی یعنی 55-45 کا یہ فارمولہ ہے۔ 55% منی گوز آن دا یعنی کہ کنٹینٹ کریٹر یعنی کہ نیڈ ٹو ٹیک کیئر آف دس یوٹیوب
ads guidelines and content should not contain fuel language and adult content, violence, and will not have ad placed against them. व्यूवर्स वो कहते हैं कि बच्चों के बारे में इनलीगल हरासमेंट या फिर मनशियात की तरगीब, असला या कहीं पे ब्लीडिंग हो रही हो, खूनखारी हो रही हो, या इस तरह की ऐसी वीडियोस जो कि यानी कि गैर अखलाकी वीडियोस और यानी कि हेटफुल कंटेंट आपने अपलोड नहीं करना, ये मोनेटाइज नहीं होते, पार्टनर प्रोग्राम की खिलाफ वर्जी है। इसके अलावा ब्रांड स्पॉन्सरशिप भी आप कर सकते हैं, उससे भी करोड़ों रुपए कमा सकते हैं।